बुखारी के मतन में मौजूद है, हाशिया नहीं। काला महमूद इब्न रबी, महमूद इब्न रबी जो इस हदीस का रावी है, वो कहता है कि कुस्तुनतुनिया पर जो पहला लश्कर रवाना हुआ था, अलैहि यजीद इब्न मुआविया, उसका सालार कौन था? किस किताब में लिखा हुआ है? हम क्यों यजीदी? और इसी लश्कर में अल्लाह हुआ, मेरे नबी ने कहा था, अव्वल जैश मिन उम्मती यगजून अल बहरा कद औजबू यगजून अला मदीनत कैसर। मेरी उम्मत का पहला लश्कर जो कुस्तुनतुनिया पे हमला आवर होगा, वो बख्शा है। वो क्या है? कुस्तुनतुनिया की फसील के नीचे जाके जनाजा पढ़ाया, वसल्ला। पता नहीं आप बर्दाश्त करेंगे कि नहीं करेंगे। अलबिदाया व निहाया ने लिखा 8वीं जिल्द में, वसल्ला अलैहि यजीद इब्न मुआविया। अबू अयूब अंसारी के नमाज जनाजा की इमामत जो की थी, वो किसने की थी? किसी सहाबी ने नहीं कहा जानी जनाजा पढ़ाएगा मीज़बान रसूल का, ये जानी शराबी, किसी ने नहीं कहा। आज आपको ये सारी कहानियों का पता चल गया। यजीद की नमाज भी पढ़ता हो, वो नमाज कुरान दरसे कुरान भी देता हो ना, कंजर जिसके आप हमायती, उसी से पता नहीं दरसे कुरान लेकर आए हुए हैं। इन्होंने कोई तफसीर भी उसकी निकाल लेनी। इनसे कोई बेईद नहीं। 2-4 साल बाद नुस्खा सऊदी अरब से छप के आ जाए इनके लिए भी तफसीर यजीदी, ठीक है ना। इनके तो उस्ताद भी यजीद है सारे। किसकी आप बात करते हैं? नमाज पढ़ता था, फलाना करता था, उनके हाथों से लुटी बागे रसालत की बहार, जो नमाजों में सदा पढ़ते रहे सल्ले अला। आप किसकी बातें करते? पहला झूठा दिफा करते हैं जी, वो कुस्तंतीनिया की बशारत फिट होती है। ये तो हमने इसके साथ जो कर दिया है, लाखों लोगों ने मेरा क्लिप देखा है, क्या यजीद जन्नती लश्कर में शामिल था। हदीस की किताबों से बताया कि ये बुखारी में जो हदीस है, ये तो आप आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट आप पेश करते हैं। सही बुखारी में हदीस है कि मेरी उम्मत का पहला लश्कर जो कैसरे रोम के शहर पे हमला करेगा, उनकी बख्शिश होगी है। इसमें तो कुस्तंतीनिया का जिक्र ही कोई नहीं है। कैसरे रोम का शहर नबी इस्लाम के जमाने में हिम्स था, और वहां पे हमला किया अबू उबैदा इब्न जर्राह ने। अगर कोई इसे कुस्तंतीनिया भी मानता है, या उर्दू में कुस्तुनतुनिया, या इंग्लिश में कॉन्स्टेंटाइन नोबल, तो तब भी ये पहला हमला तो है नहीं था। क्योंकि इसी हदीस में ना, वो कहते हैं जी, वो बुखारी के अंदर हदीस मौजूद है। इसी हदीस के अंदर आता है ना कि वो अबू अयूब अंसारी भी उस लश्कर में मौजूद थे, और उसी लश्कर में वो फौत हो गए। और जो कहते हैं यजीद ने उनका जनाजा पढ़ाया, तो जाहिर है वो उसी ने ही पढ़ाना था। हुक्मरान ही पढ़ाते हैं ना, हुक्मरानों के हाथ में सब कुछ होता है ना। वो तो इमाम हसन का जनाजा भी मरवान बिन रकम ने पढ़ाया, हजरत हुसैन को नहीं पढ़ाने दिया। लेकिन वो हजरत हुसैन ने कंप्रोमाइज किया कि अब ये हुक्मरान है, शरीयत को तो फॉलो करना है। कि आप जनाब वो नीचे सब्सक्राइब के बटन को दबाएं, और बेल आइकन को भी जो है वो टिक करना ना भूलें। तो वो कहते हैं देखें, यजीद उस लश्कर का अमीर था। इसमें पहले का तो जिक्र ही नहीं है कि ये यजीद जिस लश्कर में था वो पहला लश्कर है। वो अब आप सुने, ये बुखारी से जो हदीस पेश करते हैं ना, अबू अयूब अंसारी वाली, ये 1186 है। अबू दाऊद में 2512 नंबर हदीस है। अबू इमरान ताबी कहते हैं, जब हम कुस्तुनतीनिया पे हमले के लिए पहुंचे तो उस वक्त हमारे लश्कर के अमीर अब्दुर्रहमान बिन खालिद बिन वलीद थे। तो ये यजीद से अलग कोई और लश्कर है। और उसमें सैयदना अबू अयूब अंसारी ने हमें एक आयत की तफसीर समझाई, और फिर वो अल्लाह की राह में मुसलसल जिहाद करते रहे, हत्ता के आखिर में कुस्तुनतीनिया में दफन हुए। तो कुस्तुनतीनिया पे जो पहला हमला हुआ, अगर ये 2 हमले भी माने जाए, वैसे इससे भी पहले एक हमला हुआ है, फिर भी अगर ये हमला भी पहले माना जाए तो हज़रत खालिद बिन वलीद के बेटे ने हमला किया है, क्योंकि इसमें अबू अयूब अंसारी जिंदा हैं। और बुखारी में जिस हमले का जिक्र है जिसमें यजीद इब्न मुआविया था, उसमें अबू अयूब अंसारी 54 हिजरी में फौत हुए हैं। वो आखिरी हमला था। वैसे उसके बाद भी हमले हुए हैं, वो तो फिर होते रहे हैं, हत्ता के जाके ये सुल्तान मोहम्मद फातेह ने आके फतह किया है, जो आप अर्तगल देख रहे हैं आजकल।
یہ 7واں سلطان ہے اسی کی ارطغرل کی اولاد میں سے. یہ تو جا کے پھر 8ویں 9ویں صدی ہجری کے اندر آ کے فتح ہوا ہے. تو بہرحال بشارت حملہ کرنے والے کے لیے تھی. تو یہ تو فارغ ہوا ان کا دفاع. اس زمانے میں کہتے حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب بوڑھے ہو گئے تو آپ نے لوگوں کو بلا کر کہا کہ یار میں بوڑھا ہو گیا ہوں، بتاؤ خلافت کس کو دینی چاہیے. تو لوگ جو آپس میں پاس بیٹھے تھے انہوں نے کہا جی ایک جرنیل ہے لڑکا آپ کے پاس پارٹی میں، بڑا لڑکا، بڑا زور آور ہے، جنرل بڑا تگڑا ہے، اس کو بنا دیں، ہے بھی صحابی کا پتر. تو انہوں نے کہا وہ کون سا ہے؟ انہوں نے کہا وہ اس کا نام عبد الرحمن ہے اور وہ حضرت خالد بن ولید کا بیٹا ہے. عبد الرحمن ہے اور یہ ہے وہ لڑکا جو پہلی دفعہ قسطنطینیہ لشکر لے کر گیا تھا، یزید نہیں لے کر گیا تھا. اس کا تو ابو داؤد شریف میں ہے، تاریخ میں نہیں، یزید کا صرف تاریخ میں ہے. اور لے کر بھی، اور یہ بیچارہ فوت ہو گیا ہے 43 ہجری میں، 43 ہجری میں، ٹھیک ہے. اور یزید جا رہا ہے 49-50 ہجری میں، اگلے تیسرے. حضور نے پہلے کا کہا، باقی کسی لشکر کی ضمانت نہیں دی سرکار نے. چند دن کے بعد پھر پتہ کیا ہوا، عبد الرحمن بن خالد بن ولید کو کسی نے زہر دے دیا اور بیچارہ مر گیا. جائے جا کر پڑھ لیں. ہاتھو برہانکم ان کنتم صادقین. وہ کہتے ہیں وہ ابن کثیر میں، جسے عربی میں البدایہ والنہایہ کہتے ہیں، اس میں موجود ہے. ہاں جی دکھائیں، دکھا نہیں آپ کو سکتے، وہ اس قابل ہی نہیں دکھائیں، کیونکہ اس میں محمد بن حنفیہ کے پاس عبداللہ بن مطیع صحابی آتے ہیں. محمد بن حنفیہ تابعی ہے، عبداللہ ابن مطیع صحابی وہ ہے جسے گھٹی حضور نے خود دی ہوئی ہے، جونیئر صحابہ میں سے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اور وہ کہتے ہیں محمد بن حنفیہ سے کہ آپ کیوں چپ کر کے بیٹھ گئے ہیں، آپ کا بھائی حسین قتل ہو گیا ہے اس یزید کی وجہ سے، تو آپ اس کے خلاف کھڑے ہوں، قیام کریں. تو محمد بن حنفیہ کہتے ہیں کہ بھائی، اور عبداللہ ابن مطیع کہتے ہیں کہ اس کے کرتوت تو ایسے ہیں کہ آسمان سے پتھر برس پڑے جو اس کے کرتوت ہیں برے. کہتے ہیں جی وہ شرابی، اور اس میں شرابی کے الفاظ بھی ہیں اور باقی الفاظ بھی. وہ کہتے ہیں جی کہاں لکھا ہوا ہے؟ تو وہ محمد بن حنفیہ کہتے ہیں کہ نہیں بھائی، میں نے تو جتنے دن میں اس کے پاس رہا ہوں، میں نے تو اس کے اندر کوئی چیز نہیں ایسی دیکھی. میں نے تو اسے نماز کا پابند اور سنت کا عامل پایا ہے. جن کے آباء و اجداد سنت کو توڑنے والے ہیں ان کا وہ کہتے ہیں سنت کا عامل پایا ہے. تو وہ کہتے ہیں دیکھیں محمد بن حنفیہ نے توثیق کر دی اس کو. ویسے میں نے ایلبریٹ کیا ہے. پھر وہ باقیوں نے کہا حضرت جتنے دن آپ وہاں رہے ہیں نا اتنے دن آپ نے اس کو ایسا پایا، یعنی اتنے دن وہ پگڑی بن کے نماز پڑھتا رہا رفع دین نال. پہلے تو نہ رفع دین کرتا سی، ننگے سر ہی پڑھتا سی نماز، یعنی وہ لبادے اڑے ہوئے ہوتے ہیں نا انہوں نے. تو یہ تو جتنے دن آپ رہے ہیں اتنے دن اس نے سر ڈھانپ کے نماز پڑھی ہے. تو عبداللہ بن مطیع صحابی ہے اور محمد بن حنفیہ تابعی ہے. جب صحابی اور تابعی کا قول ٹکرائے تو کس کی بات مانی جائے گی؟ صحابی کی. تو محمد بن حنفیہ کا تو قول فارغ ہو جاتا ہے پھر. اسی لیے شیخ زبیر علیزئی صاحب نے اپنے رسالے کے اندر یہ لکھا، انہوں نے کہا کہ اگر تم اس روایت کو صحیح مانو گے نا پھر تو یہ بات ماننی پڑے گی کہ وہ زانی شرابی تھا، کیونکہ ہم تو صحابی کے پیچھے چلیں گے، تابعی کے پیچھے نہیں چلیں گے. تو یہ روایت بھی ان کے گھاٹے خود بخود فٹ ہو جاتی ہے.